वेलकम बैक। आगाज में खबर ये कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमेरिका के सदर और काबीना से अहम मुलाकात आज होगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे व्हाइट हाउस में होगी। अमेरिका के सदर कैबिनेट रूम में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में ज़ोहराना देंगे। ये मुलाकात पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते एतमाद और अहमियत की निशानदही करती है। अमेरिका की खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक तरजीह का वाज़ेह इशारा है। पाक फौज के सिपह सलार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अमेरिका का सरकारी दौरा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज में ज़ोहराना देंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक फील्ड मार्शल के एजाज में ज़ोहराना कैबिनेट रूम में होगा। नायब अमेरिकी सदर जेडी वेंस और ट्रंप इंतजामिया के अहम ओहदेदार भी शिरकत करेंगे। पाकिस्तानी निजाद अमेरिकी सियासतदान साजिद तारड़ कहते हैं 10 मई के बाद अमेरिका को पता चल गया कि खित्ते में एक नया मजबूत लीडर सामने आया है। एक नया पाकिस्तान है और इस नए पाकिस्तान की बुनियादें रखने के लिए मैं समझता हूँ हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का एक भरपूर किरदार है। माजी के अंदर देखा गया है अमेरिका ने अपने तमाम एग्स जो थे एक बास्केट में भारत की तरफ उनको डाल दिया था। अब इस वक्त उनको पता चल चुका है कि उस रीजन का एक नया लीडर उभर के ऊपर आया है और वो पाकिस्तान है। मैं समझता हूँ एक नई पार्टनरशिप का आगाज हो रहा है। दिफाई तज्जियाकारों ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात को अहम करार दिया। अहम डेवलपमेंट है। पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो बड़ी वज़ाहत के साथ वो बयान कर सकते हैं। पाकिस्तान ने जो स्पेस थी वो वापस ले ली है। देखने में इंडिया में तो इस तरह सांप सो गया होगा। ये जो चार का टोला है ये खतरनाक कसाईयों का, टेररिस्ट का, उनको ये समझ नहीं आ रही होगी कि अब इनके साथ क्या होगा। वाशिंगटन में ओवरसीज पाकिस्तानियों ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पुरतपाक इस्तकबाल किया। ऑपरेशन बुनियानु मरसूस में मुसल्लह अफवाज की शानदार कारकर्दगी और पेशेवराना सलाहियतों को खिराज तहसीन पेश किया। वाशिंगटन डीसी की सड़कों पर डिजिटल ट्रक के जरिए अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों और खिदमात को उजागर किया गया। न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर और वाशिंगटन डीसी में वीडियो नुमाइश का इनेकाद किया गया। अमरीकी सदर की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को व्हाइट हाउस में दोहराने की दावत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ अमरीकी सदर से पहली मुलाकात आज होगी। मुलाकात खित्ते बशमूल आलमी सूरत हाल के तनाजुर में गैर मामूली पेशरफ्त हो सकती है। ज़राए का कहना है मुलाकात में पाकिस्तान की सिर्फ अस्करी क़यादत शिरकत करेगी। माजी में परवेज़ मुशर्रफ की अमरीकी सदर से मुलाकात बतौर सदर मुमलिकत हुई थी। राहील शरीफ और कमर जावेद बाजवा के दौर में अमरीकी सदर से कभी मुलाकात नहीं हुई। दिफाई माहिरीन का कहना है ईरान इसराइल जंग में इस मुलाकात की टाइमिंग अहम तस्वुर की जा रही है। पाकिस्तान का ईरान के हमसाया होने के तौर पर इलाकाई इस्तेहकाम में अहम किरदार है। पाकिस्तान तसादुम का ख्वाहा है ना मुज़ाकरात के लिए बेचैन है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का एक्स पर पैगाम लिखा, हम तस्लीम करते हैं अमन दोनों मुल्कों के मफाद में है। हमारे तनाज़ात का कोई अस्करी हल नहीं है। भारत की आबी वसाइल को हथियार बनाने की पॉलिसी और कश्मीर में जबर नाकाबिल कबूल है। भारत का दहशतगर्दी को सियासी रंग देना भी नाकाबिल बर्दाश्त तर्ज अमल है। आगे का रास्ता सिर्फ दयानतदाराना सिफारतकारी से ही मुमकिन है, इनकार और ताख़ीर से नहीं। खबर है कराची से, जहां गार्डन समेत ओल्ड सिटी एरिया के मकीन बड़ी तादाद में के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के सामने जमा हो गए हैं। मुजाहिरीन तवील बिजली बंदिश के खिलाफ रैली की सूरत में के इलेक्ट्रिक दफ्तर के सामने पहुंचे हैं। मजीद क्या तफसीलात हैं ये जानते हैं सलमान लोधी से। सलमान, क्या कहते हैं मुजाहिरीन? देखिए, मुजाहिरीन ये कहते हैं कराची में चंद रोज से शदीद गर्मी है, हफ्स का माहौल है। इसमें भी के इलेक्ट्रिक के जाने से दिन भर बदतरीन लोड शेडिंग की जा रही, जिसकी वजह से कई लोगों की तबीयत भी खराब हो रही है। गार्डन के मुख्तलिफ इलाकों के मकीन सड़कों पर ये एहतजाज करने आए हैं। राम स्वामी है, रंछोड़ लाइन है, ओल्ड सिटी एरिया के हैं लोग हैं, जिनमें एहतजाज करने वाली खवातीन की भी बड़ी तादाद मौजूद है। अंकल सरिया चौरंगी है, चारों तरफ ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया है। एमएचएन रोड की कनेक्टिंग शाहराह और गार्डन जाने वाली शाहराहों पर ट्रैफिक की आम तरफ मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो चुकी है। मुजाहिरीन ये कहते हैं बदतरीन लोड शेडिंग की वजह से इनकी मामूलात जिंदगी मुतासर हो रही है। साथ ही मुजाहिरीन का ये भी कहना है कि अगर फ्लैट्स में इलाके में चंद लोग बिजली के बिल जमा नहीं किया जाते, लेकिन लोड शेडिंग की सजा तमाम लोगों को दी जाती है जो बाकायदगी से भी बिल जमा कराते हैं। मुजाहिरीन कहते हैं अगर लोड शेडिंग का सिलसिला खत्म ना किया जाए तो दोबारा एहतजाज किया जाएगा। पुलिस मुजाहिरीन से मुज़ाकरात के लिए पहुंची, लेकिन एहतजाज अभी मुजाहिरीन ने खत्म नहीं किया है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया सलमान। इसराइल ने बिरादर मुल्क ईरान के खिलाफ खुली जारहियत की। ईरान इसराइल जंग से पैदा सूरत हाल तशवीशनाक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास से खिताब, कहा
صورتحال پر ایران اور ترکیہ کے صدور سے بات ہوئی. ایرانی صدر سے گفتگو میں مکمل یکجہتی کا اظہار کیا. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا عالمی برادری ایران اور اسرائیل میں فوری جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرے. یہ جنگ نہ صرف خطے بلکہ دنیا کے لیے بھی انتہائی خطرناک ہے. اسرائیل نے ہمارے ہمسایہ ملک برادر ملک ایران کے خلاف کھلی جارحیت کی ہے. یہ نہ صرف خطے کے لیے بہت خطرناک ہے بلکہ یہ عالمی امن کے لیے بہت خطرناک ہے. عالمی جو ممالک ہیں ان کو فی الفور جنگ بندی کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے. میری اس حوالے سے ایران کے صدر مسعود پزشکیان صاحب سے اور اسی دن میری ترکی کے صدر سے ان سے بھی بات ہوئی. میں نے ایران کے صدر کے ساتھ پاکستان کے عوام کی مکمل یکجہتی کا اظہار کیا. غزہ میں جو اس وقت جو صورتحال ہے انتہائی افسوسناک ہے. اس کے لیے بھی عالمی ضمیر کو اب کب جاگے گا. ایران ہتھیار نہیں ڈالے گا. کسی بھی امریکی مداخلت کا بھرپور جواب دیا جائے گا. ایران کے سپریم کمانڈر علی خامنائی نے سخت انتباہ کر دیا. قوم سے خطاب میں کہا کسی بھی امریکی حملے کے سنگین اور ناقابل تلافی نتائج ہوں گے. ہماری قوم اپنے شہداء کا خون ضائع نہیں کرے گی اور نہ ہی اپنی فضائی حدود کی خلاف ورزیوں پر خاموش رہے گی. اسرائیل نے بہت بڑی غلطی کی ہے, اسے سزا ضرور ملے گی. امریکہ نے ہمارے خلاف دھمکی آمیز زبان استعمال کی. جو ایران اور اس کی تاریخ جانتے ہیں انہیں پتہ ہے ہم دھمکیوں سے نہیں ڈرتے. امریکہ نے اس معاملے میں مداخلت کی تو نقصان 100% اس کا ہی ہوگا. ایرانی قوم کسی دھمکی کے سامنے نہیں جھکے گی. صہیونی دشمن نے ایک بہت بڑی غلطی کی ہے, ایک بڑی خونریزی کا مرتکب ہوا ہے. اسے لازماً اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا. ایرانی قوم اور مسلح افواج دشمن کو مزہ چکھا رہے ہیں اور چکھاتے رہیں گے. دشمن کو ایسا مزہ چکھایا جس سے وہ کمزور ہو گیا. یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے دوست اس معاملے میں کود پڑے. امریکہ نے ہمارے خلاف دھمکی آمیز زبان استعمال کی, ہمیں دھمکی دی ہے. نہ صرف دھمکی دی بلکہ ایرانی قوم سے ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ کیا. دھمکی اسے دو جو دھمکی سے ڈرتا ہو. ایرانی قوم نے ثابت کیا ہے کہ دھمکی دینے والے کی دھمکی کے سامنے خوفزدہ نہیں ہوتی. سمجھدار لوگ جنہیں ایران کی تاریخ کا علم ہے جانتے ہیں کہ ایرانی قوم ہتھیار ڈالنے والی نہیں. از ملت ایران صریحاً میخواد کہ بیایی تسلیم من بشید. ہم نہ کسی کے معاملے میں مداخلت کرتے ہیں نہ اپنے معاملے میں کسی کی مداخلت قبول کریں گے. جو امریکی اس خطے کی سیاست سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ امریکہ اس جھگڑے میں پڑا تو نقصان 100% اسی کا ہوگا. اس جھگڑے میں اس کا جو نقصان ہوگا وہ ایران کے ممکنہ نقصان سے کہیں زیادہ ہوگا. اونچه که او در این زمینه ضربه خواهد خورد به مراتب بیشتر است از اونچه که ایران ممکنه زده. اپڈیٹ کریں آپ کو. اسرائیل کے مشرقی تہران میں دوبارہ فضائی حملے. ایرانی میڈیا کی جانب سے تفصیل شیئر کی جا رہی ہے. بتایا گیا ہے کہ ایرانی شہر کرج میں ایئرپورٹ کے قریب دھماکہ ہوا. ایرانی عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, یہ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے. مشرقی تہران میں اسرائیل کی جانب سے دوبارہ فضائی حملے کیے گئے. ایرانی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ کرج میں ایئرپورٹ کے قریب دھماکہ ہوا. آپریشن وعدہ صادق سوم کی 10ویں لہر. ایران نے اسرائیل پر ہائپرسونک فتح 1 میزائل داغ دیے. تل ابیب, یروشلم, شیرون اور حیفا دھماکوں سے گونج اٹھے. پاسداران انقلاب کا کہنا ہے فتح میزائل نے صہیونی بزدلوں کی پناہ گاہوں کو لرزا کر رکھ دیا. گرفتار اسرائیلی پائلٹ کا بیان جلد ٹی وی پر نشر کیا جائے گا. ایران نے واضح کیا ہے جنگ میں کسی ملک کی شمولیت سے خطے کے لیے سنگین نتائج برآمد ہوں گے. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے برطانیہ, فرانس اور جرمنی سے مطالبہ کیا وہ اسرائیل کو جارحیت سے روکیں. پاسداران انقلاب نے 127 کلو گرام دھماکہ خیز مواد برآمد کر کے تہران کو بڑی تباہی سے بچا لیا. پریس ٹی وی نے ویڈیو جاری کر دی. ایک شہری کی خفیہ اطلاع پر دھماکہ خیز مواد ضلع نواب سے برآمد کیا گیا. ان میں سلفر, پوٹاشیم نائٹریٹ, فاسفورس اور 3 لیٹر دھماکہ خیز مایع بھی شامل ہے. ایک ملزم بھی گرفتار کیا گیا ہے جسے غیر مقامی بتایا گیا ہے. پاسداران انقلاب نے ایک دن پہلے بھی تہران کے جنوبی علاقے رے سے ایک ڈرونز فیکٹری پکڑی تھی جہاں سے 200 کلو گرام بارود برآمد ہوا تھا. اسرائیلی فوج نے ایران میں سینٹری فیوچرز اور اسلحہ سازی کے مقام کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے. IAEA کا کہنا ہے حملوں میں 2 عمارتیں تباہ ہو گئیں.
जहां जदीद सेंट्रीफ्यूजेस रोटर तैयार किए जा रहे थे। तेहरान में रिसर्च सेंटर और काराज में एक वर्कशॉप भी निशाना बनी। सूबा अस्फहान, हमदान और मगरबी तेहरान में ईरान ने जदीद इसराइली ड्रोन्स हेरमेस मार गिराए। आज 14 ड्रोन्स और एक F-35 तैयारे तबाह करने का दावा किया है। इसराइली हमलों में अब तक 585 ईरानी शहीद हो चुके, 1326 जख्मी हैं। नेतन्याहू जुल्म में हिटलर को बहुत पीछे छोड़ चुके हैं। तुर्क सदर एर्दोगान की इसराइली वज़ीर आज़म पर शदीद तनकीद। पार्लियामेंट से खिताब में सदर एर्दोगान ने कहा, इसराइल की दहशतगर्दी के खिलाफ ईरान का दिफा फितरी, जायज़ और कानूनी हक है। इसराइल के पास खुद जौहरी हथियार हैं, वो अपने जौहरी प्रोग्राम में किसी भी बैनुल अक़वामी क़वानीन को तस्लीम नहीं करता। ईरान जौहरी बम बनाने में सरगर्म था, ना फौरी तौर पर बम बनाने के काबिल। अमरीकी इंटेलिजेंस मुशीर ने रिपोर्ट में इंकशाफ कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आला इंटेलिजेंस मुशीर की रिपोर्ट मुस्तरद करते हुए कहा, तेहरान एटमी हथियार बनाने के बहुत करीब था। CNN ने रिपोर्ट के हवाले से बताया, ईरान जौहरी हथियार बनाने के काबिल होने से 3 साल दूर था। IAEA का कहना है, ईरान के पास जौहरी हथियार के लिए दरकार अफजूदा यूरेनियम की मतलूबा मिक़दार मौजूद है, लेकिन अभी तक उसे हथियार की शक्ल देने की समत कोई वाज़ेह कदम नहीं उठाया गया। ईरान ने अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली। अमरीकी अखबार ने दावा किया, अमरीकी हमलों खुसूसन फर्दों पर हमले की सूरत में रद्द अमल आएगा। अमरीकी अड्डों पर हमला इराक से शुरू हो सकता है। ईरान आबनाए हुर्मज़ में बारूदी सुरंगें बिछाने की हिकमत अमली अपनाएगा। हौज़ी बहेरा अहमर में जहाज़ों को निशाना बनाएंगे। पासदारान इनकलाब का कहना है, इन इसराइली हवाई अड्डों को निशाना बना रहे हैं जहां से ईरान पर हमले किए गए। हमें पुख्ता यकीन है, इसराइल जो कुछ कर रहा है उसमें अमेरिका भी शरीक है। अक़वाम मुत्तहिदा के जनेवा हेडक्वार्टर्स में ईरान के मुस्तकिल मंदूब ने कहा, अमेरिका के बगैर इसराइल कुछ भी नहीं। इसराइल जो कुछ भी कर रहा है वो अमेरिकी हिमायत, फ़ौजी मदद और इंटेलिजेंस सपोर्ट से कर रहा है। अपनी सलामती के दिफा में कोई हिचकिचाहट नहीं दिखाएंगे, जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। We firmly believe that the United States is complicit in what Israel is doing. Israel without United States is nothing. Whatever Israel is doing is with the support, the military support and intelligence support of the United States. वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सेनेटर फैसल वादा कहते हैं, ट्रंप से फील्ड मार्शल की मुलाकात के बारे में 2.5 माह पहले बता दिया था। सिपह सालार पाकिस्तान के लिए खुशखबरी भी लेकर आ रहे हैं। मीडिया से गुफ्तगू में फैसल वादा ने कहा, PTI ने अमरीका में एहतजाज से लाताल्लुकी की, जो अच्छा इकदाम है। 4 या 8 लोगों की बात नहीं, पाकिस्तान को बदनाम करने की बात है। फील्ड मार्शल की इस मुलाकात के बारे में आप लोगों सबको 2.5 महीने पहले बता, आई एम नॉट रॉन्ग। ये पाकिस्तान की रीसेंट हिस्ट्री के पहले चीफ है जो प्रेसिडेंट से मिल रहे हैं। ये एक जंग जीते हुए सिपह सलार और पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों का फखर है। पाकिस्तान का जो सिपह सलार है उससे मुलाकातें नहीं कर रहा, पाकिस्तान के लिए और अच्छी खुशखबरियां भी लेके आ रहे हैं। तो मैं इंतजार करूंगा कि उसकी अनाउंसमेंट ICPR करे या गवर्नमेंट करे। मैंने तो PTI पाकिस्तान कह दिया था जैसे MQ पाकिस्तान, तो मैं तो अपनी बात पर खड़ा हूँ, वैसा ही हुआ है। किसी ने अगर अच्छा इकदाम किया उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। मैं समझता हूँ उन्होंने अपने आप को डिसएंगेज किया है, डिस्टेंट किया है। PTI के घटिया प्रोटेस्ट पे 8 आदमी अगर बदनामी करते हैं तो पाकिस्तान की बताएं कितना वो पार्टी की खिदमत कर रहे हैं ना मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। कंडेम किया और जो बेंड भी किया है वो भी एक अच्छा इक़दाम है। खबर यह है कि हुकूमत ने पीपल्स पार्टी की बजट तजावीज़ मान ली। सोलर पर सेल्स टैक्स 18 से कम करके 10% कर दिया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, PIDCL अब सिर्फ सिंध नहीं बल्कि पूरे मुल्क में PWD के मंसूबे मुकम्मल करेगी। सिंध की जामियात के फंड्स के मसाइल भी हल कर लिए हैं। के ऊपर जो 18% प्रपोज्ड GST थी लगाने की, कि इस साल के लिए हम 18 नहीं इसको 10% जो है सेल टैक्स को कर लेते हैं। कैटेगोरिकली मैं स्टेटमेंट दे रहा हूँ, डिजिटल जो टैक्स है सर्विसेज के ऊपर सेल टैक्स वो सूबों का डोमेन ही रहेगा। तीसरा जो पॉइंट था, जो यूनिवर्सिटी सिंध की हैं उनका जो एलोकेशन थी वो 4.7 अरब थी, वो रिड्यूस होके को करीबन 2.6 हो गई है। इट विल बी रिस्टोर टू दी ओरिजिनल फिगर ऑफ 4.7 बिलियन। PWD के बंद होने के बाद सूबे हैं वो सूबों के हवाले वो प्रोजेक्ट्स कर दिए गए हैं एग्जीक्यूशन के लिए, और सिंध में
ایک کمپنی اس کے لیے بنی PIDCL. پرائم منسٹر صاحب سے میں نے ڈسکس کیا اور انہوں نے بھی اتفاق کیا کہ ایک جیسا مساوی سلوک ہونا چاہیے. یہ اب نہ صرف سندھ میں بلکہ باقی 3 صوبوں میں بھی PWD کے پروجیکٹ یہی کرے. بار اور بینچ کو کوئی علیحدہ نہیں کر سکتا. ہمارا ہر اقدام قانون کی حکمرانی کے لیے ہوگا. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی حلف برداری تقریب سے خطاب. کہا نوجوانوں کو آگے آنا ہوگا. All remember and remember well that the bar and the bench cannot, should not and will not be separated by any force, influence or order. To all the members of the legal fraternity and to us, the member of the bench, we must remind ourselves firmly and without hesitation that our foremost responsibility is to address the grievance of the litigants and that too in accordance with law. Every action we take or fail to take must ultimately be in the service of the litigant and justice. کراچی میں راشد منہاس روڈ پر ایک اور شاپنگ مال میں شعلے بھڑک اٹھے. کروڑوں کے نقصان پر دکاندار بلک بلک کر رو پڑے. فائر فائٹنگ حکام نے بتایا عمارت میں کوئی فائر ایگزٹ نہیں تھا. فائر سسٹم بھی خراب تھا. نذیر شاہ کی رپورٹ. راشد منہاس روڈ پر آگ لگنے کا ایک اور افسوسناک واقعہ. دکانداروں کے خون پسینے کی کمائی دیکھتے ہی دیکھتے آگ میں جل کر راکھ ہو گئی. میری کوٹ پینٹ شیروانی وغیرہ پینٹ شرٹ کی دکان تھی, سب جل گیا, سب راکھ ہو گیا, کچھ بھی نہیں بچا. چلو مال تو گیا صحیح, اس کے بعد جو لوگوں کا کیش ہے ڈاکیومنٹ ہے وہ تو بچاؤ. انتظامیہ کی مبینہ غفلت سے 250 سے زائد دکانوں میں آگ لگی. آگ تیسرے فلور پہ ان کا ایک کنٹرول روم سرویلنس روم بنا ہوا تھا جس سے پوری بلڈنگ کا سرویلنس چیک کرتے تھے. اس میں شارٹ سرکٹ کے باعث لگی. بلڈنگ میں کوئی فائر ایگزٹ نہیں تھا. فائر سسٹم تو موجود ہے لیکن وہ غیر فعال تھا. پوری بلڈنگ سینٹرلی ایئر کنڈیشن تھی, چاروں طرف سے پوری طریقے سے پیک تھی. ریسکیو اداروں کی جانب سے آگ پر مکمل قابو پانے کے بعد مال کا انتظام ذمہ داران کے حوالے کر دیا گیا. کراچی میں ایک مرتبہ پھر انتظامیہ کی مبینہ غفلت کا خمیازہ دکانداروں کو بھگتنا پڑے گا, جو ماضی میں آگ لگنے کے واقعات کے بعد بنائی گئی کمیٹیوں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. کیمرامین ذیشان مرغوب کے ساتھ نذیر شاہ, ARY نیوز کراچی. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. MKM پاکستان نے کراچی کو کمرشل کیپٹل ڈکلیئر کرنے کا مطالبہ کر دیا. قومی اسمبلی میں خواجہ اظہار الحسن نے کہا جب 70% کراچی وفاق اور فوج کا ہے تو 30% پر ہم کیوں لڑ اور مر رہے ہیں. کراچی کا بھلا کرنا ہے تو لاہور کی طرح میٹروپولیٹن بنا دیں. اسلام آباد کے ساتھ کراچی کو کمرشل کیپٹل ڈکلیئر کریں. کیا نیدرلینڈز اور ملیشیا میں 2 کیپٹل نہیں؟ پشاور ہے KPK میں, لاہور ہے پنجاب میں, بلوچستان میں کوئٹہ ہے. یہ تمام شہر ون ونڈو آپریشن کے ذریعے چلتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان سے لے کر پوری جو سٹیک ہولڈر نے بشمول عسکری قیادت, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کراچی کا بھلا کرنا ہے تو کراچی کو اسی طرح کا میٹروپولیٹن بنا دو جیسے لاہور ہے. 21 ایجنسیز ہیں, کوئی کسی کے انڈر نہیں ہے. 21 ایجنسیز ہیں جو اپنے اپنے پانی, اپنے اپنے سڑک, اپنے اپنے ریسورسز کے ذمہ دار ہیں. ایسا شہر کہاں ہوتا ہے؟ اب کراچی میں اگر 68% فوج کا اور وفاق کا ہے تو پورا لے لینا. پھر 32% کا ہم نے کیا کرنا ہے جس پہ ہم لڑ رہے ہیں, مر رہے ہیں؟ کیا دنیا میں 2 کیپٹل نہیں ہوتے؟ میں مطالبہ کرتا ہوں اسلام آباد کے ساتھ کراچی کو بھی کمرشل کیپٹل ڈکلیئر کر دیں. کیا نیدرلینڈ میں 2 کیپٹل نہیں ہے؟ کیا ملیشیا میں 2 کیپٹل؟ اور ہاکی نیشنز کپ کے حوالے سے ایک اچھی خبر, پاکستان نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. قومی ٹیم بہتر گول اوسط کی بنیاد پر سیمی فائنل میں پہنچ گئی. قومی ٹیم نے ٹورنامنٹ میں 9 گول سکور کیے ہیں. ہاکی نیشنز کپ پاکستان نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. قومی ٹیم نے اس ٹورنامنٹ میں 9 گول سکور کیے. بہتر گول اوسط کی بنیاد پر سیمی فائنل میں قومی ٹیم پہنچ گئی ہے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.